अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मेरा नाम कामरान अमीन है और मैं नेशनल सेंटर फॉर नैनो साइंस एंड टेक्नोलॉजी चाइनीज़ एकेडमी ऑफ साइंसेज बीजिंग चाइना में स्पेशल रिसर्च असिस्टेंट के तौर पे काम कर रहा हूँ। आज 10 मार्च को साइंसदानों के आलमी दिन के तौर पे मनाया जाता है और इस बात की कोशिश की जाती है कि हम उन सारे लोगों को खराज तहसीन पेश करें जिन्होंने हमारी ज़िंदगियाँ बेहतर बनाने में अपना किरदार अदा किया, लेकिन उनकी अक्सरियत को हम जानते ही नहीं। और अगर कोविड के बाद की सूरत हाल को देखा जाए तो साइंसदानों की अहमियत हमारे यहाँ और भी वाज़ेह हो जाती है जब हमने देखा कि एक आलमी वबा फैली और किस कदर जल्द साइंसदानों की मेहनत और कोशिश से ना सिर्फ हमने इस सारी सूरत हाल को समझ लिया बल्कि उसके मुकाबले के लिए अपनी हिकमत अमली भी तैयार की। और आपने देखा होगा कि बहुत जल्दी वैक्सीन्स और मेडिसिन और इसके इलाज के तरीके सामने आना शुरू हो गए। और इसका फ़ायदा ये हुआ कि अगरचे इस वबा ने पूरी दुनिया में बहुत बड़ी तादाद में लोगों को मुतासर किया, लेकिन फिर भी ज़िंदगियों का नुकसान उतना नहीं हुआ जितना कि इससे पहले फैलने वाली जैसे इन्फ्लुएंज़ा का अगर हम तज़किरा करें वबाओं में हुआ था। और इवन के इन्फ्लुएंज़ा या हमारे इर्द गिर्द जो बीमारियाँ फैलती हैं या फिर हमने अपनी ज़िंदगी में अभी तक जितनी आसाइशें देखी हैं, जैसे बिजली हो गई, गाड़ियाँ हो गई जिन पे हम ट्रैवल करते हैं, मोबाइल फ़ोन जिस पे आप अभी ये वीडियो देख रहे हैं, ये सारी टेक्नोलॉजी की जो भी तरक्की है ये साइंसदानों ही की मेहनत की मरहून मिन्नत है और इस सब पे हम उनके शुक्रगुज़ार। बदकिस्मती ये है हमारे लिए कि पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा अच्छे साइंसदान हम नहीं पैदा कर सके और जो कोई अपनी मेहनत बलबूते पे बहुत अच्छा साइंसदान बना भी और उसकी तहकीक ने आलमी इदारों में और आलमी जराइद में पब्लिश होना शुरू हुई और जगह बनाई अपनी, तो वो उनमें से अक्सरियत को आप देखेंगे कि वो ये मुल्क छोड़ के चले गए। तो इस बात की क्या वजूहात हो सकती हैं और फिर पाकिस्तान में हम कैसे साइंस और टेक्नोलॉजी को फ़रोग़ दे सकते हैं और अच्छे साइंसदान पैदा कर सकते हैं। कुछ चीज़ें मैं मुख्तसरन ज़िक्र करूँगा। सबसे अहम चीज़ जो इन दिनों मुझे अंदाज़ा हुआ जब मैं स्कूल और कॉलेजेस का विज़िट कर रहा हूँ और मैं बच्चों से पूछ रहा हूँ कि आप क्या बनना चाहते हैं, तो बहुत बड़ी तादाद में बच्चे यही कहते हैं कि वो डॉक्टर बनेंगे, मेडिकल डॉक्टर, इंजीनियर बनेंगे, वो कमीशन अप्लाई करके आर्मी में चले जाएंगे, सिविल सर्विसेज में जाएंगे। लेकिन मुझे कहीं से भी किसी बच्चे की तरफ से ये सुनने को नहीं मिला कि मैं साइंसदान बनना चाहता हूँ। आखिर इसकी क्या वजूहात हो सकती हैं और हमारे बच्चों में साइंसदान बनने का शौक़ क्यों नहीं पाया जाता और हमारे यहाँ अच्छे साइंसदान क्यों पैदा नहीं होते। इस ज़िमन में जो सबसे अहम बात मुझे महसूस होती है वो ये है कि हमारी जो करीम है वो कुछ लोग मेडिकल डॉक्टर बनने के चक्कर में लगे रहते हैं, कुछ इंजीनियर्स बनने के शौक़ में होते हैं और फिर जो उधर से बचते हैं वो आर्मी में चले जाते हैं या सिविल सर्विसेज में चले जाते हैं। और बचे कुचे लोग जिनका कहीं किसी भी जगह यूँ समझ लें कि जहाँ वो जाना चाहते थे वो नहीं जा पाते, एडमिशन वगैरह नहीं होता, तो वो फिर साइंस पढ़ने की कोशिश करते हैं। वो किसी मोटिवेशन, जोश और जज्बे के बगैर यूँ समझ लें कि ऐसे डिग्री लेने की ही तगोदो में लगे होते हैं क्योंकि उनका पैशन या इंटरेस्ट नहीं होता। ये एक वजह हो सकती है। लेकिन ये पैशन या इंटरेस्ट ना होने की वजूहात क्या हो सकती हैं, तो इस ज़िमन में भी मुझे जो चीज़ अहम लगती है वो ये है कि कभी भी हमारे मुल्क में साइंसदानों को बच्चों के सामने रोल मॉडल के तौर पे पेश नहीं किया जाता। अगर आप देखें हमारे रोल मॉडल या हमारे मीडिया में जिन लोगों की कहानियाँ सुनाई जाती हैं या हमारे माशरे में जिन लोगों का तज़किरा किया जाता है, हमारे घरों में वो अगेन डॉक्टर्स होंगे, इंजीनियर्स होंगे, सिविल सर्विसेज के लोग होंगे या कोई आर्मी ऑफिसर होगा, उसकी बड़ी आओ भगत की जाती है। लेकिन इसके बरक्स साइंस या साइंस से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों की उतनी आओ भगत नहीं होती, ना वो हमारी कहानियों में शामिल होते हैं। इस ज़िमन में अगर मेरी जनरेशन के जो लोग मुझे सुन रहे हैं उन्हें याद हो कि जब पाकिस्तान एटमी ताकत बना और डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान इस सारे प्रोसेस में एकदम मशहूर हो गए, मीडिया ने उन पे इंटरव्यूज़ किए, उन पे किताबें लिखी गई, उनको हाईलाइट किया गया, उनकी स्टोरीज शेयर की गई, तो हमारी जनरेशन के बहुत ज़्यादा लोग ऐसे थे जिन्होंने उस सारे वाक़े से मुतासर हो के साइंसदान बनने का सोचा होगा। ये अलग बात कि वो ना बने हों, लेकिन सोचा ज़रूर होगा। तो
جب تک ہم سائنسدانوں کو اور سائنسدانوں کی طرف سے کی گئی ایجادات اور دریافت کو اپنے بچوں کے سامنے کہانیوں کے طور پہ نہیں رکھیں گے اور ان کو ایز اے رول ماڈل ہم پیش نہیں کریں گے، یہ کہنا بھی میں سمجھتا ہوں بڑا مشکل ہے کہ ہمارے بچوں میں سائنسدان بننے کا کوئی شوق پیدا تھا۔ اس ضمن میں بھی مجھے یہ لگتا ہے کہ میڈیا، معاشرے، والدین، سکول، ساری چیزوں سے بھی زیادہ خود ہم سائنسدان بھی ذمہ دار ہیں کہ ہم لیبارٹریوں میں جو کام کرتے ہیں، تجربات کرتے ہیں، ان کو عام آدمی تک پہنچانے کی کوشش نہیں کرتے، عام آدمی کو سمجھانے کی کوشش نہیں کرتے، جس سے عام آدمی کو یہ معلوم ہی نہیں ہوتا کہ وہ جس پروسیس سے گزر کے اس کی زندگی بچائی گئی ہے، اس کے پیچھے کس سائنسدان کا ہاتھ ہے اور کس ڈاکٹر نے اس پہ محنت کی ہے، کس نے ایسی ایجاد ڈیولپ کی جس نے ہماری زندگی کو آسان بنا دیا ہے۔ اور اگر ہم کوشش کریں اور سائنس کو بہترین طریقے سے پبلک میں کمیونیکیٹ کریں، جو کہ بیرون ممالک میں تو بہت سارے طریقوں سے بہت بہترین طرح سے ہو رہی ہے، وہاں میڈیا شوز ہوتے ہیں، میوزیمز ہیں، سائنس کمیونیکیشن کے پروگرام رکھے جاتے ہیں، لیکن ہمارے ملک میں کسی بھی جگہ پہ کسی بھی طرح سے اس طرح کی ایفرٹ نہیں ہوتی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ بطور سائنسدان ہمیں خود آگے بڑھ کے اس بارے میں کام کرنے کی ضرورت ہے، اور جس طرح آپ دیکھیں کہ کرکٹرز ہیں اور جس طرح ہمارے اداکار ہیں اور جس طرح اور لوگ جو سوشل میڈیا پہ بہت فیمس ہیں، اپنی چیزیں لے کے آ رہے ہیں، اس طرح سائنسدانوں کو بھی اپنی ایجادات دنیا کے سامنے، عام لوگوں کے سامنے رکھنے کی ضرورت ہے۔ اور پھر اس ضمن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے ہاں جس طرح سے اسکول کی ایجوکیشن ہے اور پھر اس کے بعد ان کی یونیورسٹی کی ایجوکیشن ہے، اس کا ایک اپنا رول ہے، اور ظاہر ہم اس نظام کو تو تبدیل نہیں کر سکتے، لیکن ہم یہ ضرور کر سکتے ہیں کہ اپنے بچوں کو، اور چاہے وہ آپ کے اسکول کے بچے یا آپ کے حقیقی بچے ہیں، انہیں سائنسی ایجادات کے بارے میں بتائیں، ان کی کہانیاں سنائیں اور ایسی جگہوں پہ لے کے جائیں، کچھ عجائب گھر، میوزیم وغیرہ اگر ہمیں میسر ہوں، اور وہاں کے وزٹ کروائیں، ایسی انڈسٹریز میں لے کے جائیں جہاں پہ کوئی سائنسی تحقیقی کام ہو رہا ہو، تاکہ ان بچوں میں کوئی سائنس کا شوق، جوش اور جذبہ پیدا ہو اور ہمارے پاس بھی اچھے سائنسدان بن سکے۔ اچھا، اس کا نقصان کیا ہو سکتا ہے اگر ہمارے پاس اچھے سائنسدان نہ ہوں؟ تو آپ دیکھیں کہ آج ہم پاکستان میں ٹیکنالوجی کی جتنی بھی چیزیں استعمال کریں، چاہے وہ ایک موبائل فون ہے، چاہے ایون کہ آپ کے ہاتھ پہ بندھی ہوئی گھڑی ہے، یا آپ اپنے ارد گرد آپ کے گھر میں چلتا ہوا ٹی وی ہے، جو بھی چیزیں آپ دیکھیں گے وہ ساری ہم باہر سے خرید کے لا رہے ہیں، یا ٹیکنالوجی ٹرانسفر پروسیس کے تحت ہم ان کو پاکستان میں اسمبل کر رہے ہیں، لیکن ہم پاکستان میں نہیں بنا رہے۔ تو ہمارے زر مبادلہ کے بہت بڑے ذخائر، اور بلکہ آپ لوگوں نے جو بلوچستان میں تانبے اور کاپر کے ذخائر کے بارے میں پچھلے دنوں بڑا شور رہا، اور اس پہ ہم پہ بڑا بھاری جرمانہ بھی کیا گیا، تو وہ دھاتیں ہمارے پاس موجود ہیں، لیکن چونکہ ہم ان کو صاف کرنے کی ٹیکنالوجی ملک میں نہیں رکھتے، تو ہمیں بیرون ملک کمپنیوں سے منت سماجت کر کے ان کو وہ دھاتیں دینی پڑی، اور پھر ہم ان سے بنی ہوئی پروڈکٹ ان کمپنیوں سے خریدیں گے۔ اس طرح ہمارے ملک میں بہت ساری چیزیں ہیں جو یہاں ملک میں پیدا ہوتی ہیں، لیکن ہم ان کو آگے پروسیس کرنے کی اہلیت نہیں رکھتے، وہ یہاں سے باہر جاتی ہیں، باہر کے لوگ ان کو پروسیس کر کے چیزیں بناتے ہیں اور پھر ہم ان سے خریدتے ہیں۔ تو یہ نہ صرف یہ کہ ہمارے ملک کو اس کا نقصان، بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے، بلکہ خود ہمیں بھی، ہمارے لوگوں کو بھی، عام آدمی کو بھی مہنگائی اور پتہ نہیں کس طرح کی شکل میں اس سب کا نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے۔ اور بالخصوص اگر آپ دیکھیں کہ امریکہ اس وقت اگر دنیا میں سب سے طاقتور ترین ملک ہے، تو اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ ان کے پاس بہت زیادہ پیسے ہیں، جو اگرچہ ان کے پاس بہت ہیں، بلکہ ان کا جو سائنس اور ٹیکنالوجی میں ایجادات کی دنیا میں نام ہے وہ سب سے بڑا ہے۔ اور جب تک یہ سائنسی اور ایجادات کی دنیا میں ان کی حکمرانی برقرار رہے گی، ان کی دنیا میں بھی ان کی حکمرانی برقرار ہی رہے گی، اور پیسے ساری دنیا سے اور ٹیلنٹ اور لوگ ان کی طرف بھاگتے رہیں گے۔ تو آئیے ہم اس سائنسدانوں کے عالمی دن کے موقع پر یہ عہد کرتے ہیں کہ ہم کوشش کریں گے کہ ہمارے ملک میں بھی اچھے اور بڑے اور نامور سائنسدان پیدا ہوں، جن کی تحقیق اور ایجادات سے دنیا میں لوگوں کو فائدہ ہو، اور جو عالمی دنیا میں ہمیں ایک اچھا مقام دلوا سکیں۔ میں اسی پہ اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔